इस हवाले से जी नाज़रीन स्टे विद अस। और कामों में तेजी आएगी। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, तो क्या ये जो ईसीआर पे नाम डाले जा रहे हैं, चौधरी निसार साहब एक्टिव है? चौधरी निसार साहब ऑन बोर्ड है फुली। इसहाक डार साहब वालिबन ऑन बोर्ड नहीं है जी। और शर्जील मेमन साहब जो है वो उन्होंने भी गालिबन बात की है, उनके पास पासपोर्ट है उनका गालिबन और वो है भी, लेकिन ये कि उबहाम जो है ना, मेरे ख्याल से पॉलिटिकल लीडर्स जितने हैं वो उबहाम मतलब उबहाम पैदा ना करें, कोई उबहाम उनके लिए नुकसानदेह होगा जी। मैं ये बात बिल्कुल आपको फ्रैंकली बताऊं, तमाम जितने पॉलिटिकल लीडर्स और ब्यूरोक्रेट्स हैं वो उबहाम पैदा ना करें। मतलब है कि मेरी मर्जी, अच्छा मैं यूं इशारों का ना और फिर बाद नहीं, जो उबहाम पैदा किया आपने तो आप उसमें बिल्कुल जबरदस्त हो गए, यहाँ नहीं हुए तो बाहर हो गए, क्योंकि ग्रेजुअली ये होगा कि जो पब्लिक सिंपैथी है ना, जो पब्लिक सिंपैथी और जो अवाम का जहन है, आप उसके अगेंस्ट जा रहे होंगे। तो अगर कोई भी बात है, यानी आप ये कहें कि मैं सुनता रहा बैठ के एंकर्स की, तमाम एंकर्स से, तमाम लोगों से आपकी बातचीत है, आप एक उनको मैसेज करेंगे, किसी के साथ आप ट्विटर के ऊपर डायरेक्ट मैसेज, किसी के साथ लाइन अप हैं, किसी के साथ व्हाट्सएप पे आप एक मैसेज करेंगे, लोग क्लियर कर लेंगे। लेकिन अगर आप एक जगह बैठ के एक बात करें फिर अगले दिन दूसरी बात करें, तो वो मेरे ख्याल से कुछ अजीब सा मैसेज आता है, कंफ्यूजन अजीब सा होता है कि पहले आप कहें कि जी पासपोर्ट तो मेरे पास है, फिर आप कहें कि अच्छा मेरे पास, मैं क्यों बताऊं, फिर आप दिखा दें, फिर आप नहीं, तो वो मेरा ख्याल है कि उसके नतीजे में एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है। जो कंफ्यूजन से बचना चाहिए सबको, और ऐसा ना हो कि उस कंफ्यूजन में वाकई कुछ ऐसे लोग जिनके ऊपर खौमखा इल्जाम लग रहा है वो जद में आ जाएं और वो जबरदस्त हो जाएं बीच में, क्योंकि सियासी दुश्मनियां भी हैं इसमें, सियासी दुश्मनी है, एक ग्रुप दूसरे के खिलाफ खड़ा है, दूसरा तीसरे के खिलाफ खड़ा है। ये जैसे शर्जील साहब का मामला है, तो शर्जील साहब के बारे में जितनी डिटेल्स दी गई हैं, तो शर्जील मेमन साहब के बारे में इनके अपने दोस्तों ने दी हैं, यानी इनके पार्टी के लोगों ने दी हैं, चाहे वो मौजूदा सूरत हाल में इनके सामने नाम हो या ना हो। इनके जो पर्सनल सेक्रेटरी थे उन्होंने बहुत, उनकी तलाश गालिबन जारी है, 2 लोग पकड़े गए हैं, उसमें इकबाल मेमन और दूसरा एक बंदा, तो ये सारे के सारे गुफ्तगू तो वो बयान कर रहे हैं। तो अब उसका गुस्सा मेरे ख्याल से मीडिया पे ना उतारें, मीडिया की सिंपैथीज रहेंगी शर्जील मेमन के साथ, शर्जील मेमन साहब के साथ, और उसका केस सही तरह लड़ेंगे मीडिया पे, एक पॉलिटिकल आदमी के तौर पे वो इतलात का महकमा संभालते रहे और बड़े ठंडे रहे उस जमाने में, बड़े आराम से आके बात करते रहे। लेकिन वो गुस्से में अगर आके मीडिया को कोसना शुरू करेंगे तो मेरे ख्याल से उसके नतीजे में इनके लिए भी कॉम्प्लिकेशंस बढ़ेंगी और बाकी लोगों के लिए भी बढ़ेंगी कॉम्प्लिकेशंस आने वाले दिनों में, जो कि बढ़ रही हैं। डॉक्टर साहब, एक और इससे पहले के डीजीआईबी के बयान के हवाले से बात करें जो आज उन्होंने की है, अमजद कियानी साहब को भी दोबारा तलब किया। अमजद कियानी साहब का मामला चल रहा है और उस पर देखिए अमजद कियानी साहब अब क्या कहते हैं, क्योंकि उसमें जो जिस बंदे को पकड़ा हुआ है उसने कहा कि वो चेक तो अमजद कियानी साहब साइन करते थे सारा। अमजद कियानी साहब आके में क्या बात करते हैं, क्या वजाहत फरमाते हैं उसकी, या वो ज़ाहिर प्रोग्राम में टाइम भी नहीं, वो एक मामला है जो तेजी के साथ आगे बढ़ा है, वो रुका नहीं है। अमजद कियानी साहब और कामरान कियानी साहब और ये जो लाहौर में जिस बंदे को पकड़ा था वो बिल्कुल चल रहा है, वो रुका ठहरा बिल्कुल भी नहीं है, वो अपनी जगह चल रहा है मामला। एक बात दूसरी जो आपने की थी ना कि दाइश के नौजवान दाइश में जा रहे हैं सैकड़ों नौजवान, एक तो वो बात, और एक ही वजीर आजम हाउस के सिग्नल सुनते थे। यानी मैं तो 2012 में वजीर आजम थे हमारे राजा परवेज अरशद साहब, अब गैर मुल्की सफारत खानों से उनकी गुफ्तगू सुनी जाती थी, तो क्या राजा परवेज अरशद की गुफ्तगू कौन सुनता था? मतलब मैं तो इस बात से बड़ा हैरान हूँ, मैं मतलब परेशान भी हूँ कि उस वक्त क्या मतलब रेंटल पावर प्लांट सुनते थे वो, या ये सुनते थे कि करप्शन कितने में होनी है, कब्जे कहाँ पे होने हैं, मतलब किसको उठाना है कराची में, किस बिजनेसमैन को उठा के, मतलब राजा परवेज साहब से की गुफ्तगू में CIA, रॉ, कोई अरब इंटेलिजेंस, कोई MI6, उसमें किसको क्या इंटरेस्ट है सवाल इसके कि वो जमीनों के भाव में या पावर प्लांट के किकबैक्स में इंटरेस्टेड हो। मतलब वहां में क्या था 2012 में कि बहुत ही कुछ टॉप सीक्रेट डिस्कस हो रहे थे वहां पे, बड़ी कुछ संजीदा गुफ्तगू होती थी वहां पे, वो पैसे का ही मामला था ना। चले वो सुनते, हो सकता है कि यार हमसे ज्यादा पैसा तो नहीं मांग रहे भत्ते में, तो हो सकता है इसलिए सुनते हो सवाल खाने। बाकी जो DGIB ने आज बात की है आफ्ताब सुल्तान साहब ने, वो बात इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट बात है। उन्होंने कहा सैकड़ों यहाँ से लोग गए हैं पाकिस्तान से और वो शाम के अंदर लड़ रहे हैं। सवाल ये है कि कोई रिकॉर्ड है इसका, ये काम किसका है, नौजवान कैसे गए हैं, यहाँ से कश्ती में बैठ के गए हैं, यहाँ से रिक्शे में बैठ के गए हैं, जहाजों से गए हैं, ये तो हमारी इंटेलिजेंस ब्यूरो, ISI, MI, बाकी जो 26 एजेंसियां हैं उनका काम है कि वो नोट करें कि कैसे गए हैं और क्या उनकी लिस्ट है, क्या उनका कोई रिकॉर्ड है उन लोगों का। मैं आज से कई साल पहले, कई साल, तो साल हो गए, मैं डेमोसस गया शाम में, तो वहां पे
بی بی زینب رضی اللہ عنہا کے مزار کے پاس ایک بہت بڑا مدرسہ اور میں وہاں اس مدرسے کو پاکستانی رن کر رہے تھے، پاکستانی اس مدرسے میں موجود تھے، اور اس مدرسے کے اندر پاکستان سے لوگ بھی جاتے تھے بڑی تعداد میں، اور وہ وہاں پہ مدرسہ شام میں تھا۔ تو بات یہ ہے کہ اب اس مدرسے کو پاکستانی حکومت تو فنڈ نہیں کر رہی ہوگی، اس کو شام کے اندر شام کے لوگ ہی فنڈ کر رہے تھے جنہوں نے اجازت دی ہوگی یا مدرسہ بناؤ، وہ تھے پاکستانی۔ اب یہ ہے کہ اس کے اندر ہمارے جو ادارے ہیں، آئی بی تو سب سے پرانا ادارہ ہے، پاکستان بننے کے فوراً بعد میں بڑا امپورٹنٹ ادارہ ہے۔ آفتاب سلطان صاحب بھی بڑے ایک پولیس سروس سے اوپر آئے ہیں وہ۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ریکارڈ کیا ہے اس کا، کیا ان لوگوں کے نام موجود ہیں ہمارے پاس جو داعش کے لیے لڑنے گئے؟ کیا ہمارے مشرق وسطیٰ کے اندر، یعنی ایک تو بات ہوتی ہے نا مشرق وسطیٰ سے فنڈنگ پاکستان آ رہی ہے، ایک تو یہ بات ہوتی ہے فنڈنگ کر رہے ہیں مختلف ممالک مدرسوں کو، میں آپ سے بات کہہ رہا ہوں کہ وہاں پر اگر ایک مدرسہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں اور اس مدرسے کے وہ پاکستانی رن کر رہے ہیں، تو وہ مدرسہ کیسے الاؤ ہوا؟ کیا آپ کے کیا تعلقات ہیں مشرق وسطیٰ کے ساتھ؟ کیا آپ کے تعلقات ہیں؟ کیسے گئے وہ شام؟ کیا وہ شام کہیں ایئرپورٹ تو کراس کیا ہوگا انہوں نے، یا کہیں انہوں نے بندرگاہ کراس کی ہوگی؟ آپ کے پاس کوئی ریکارڈ ہے؟ آپ اور پھر دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ اگلے 10 سال تک غالباً پاکستان میں دہشت گردی رہی۔ یہ بڑا مایوس کن بیان ہے، مطلب بیان کچھ ایسے ہونا چاہیے تھا کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان لڑ رہا ہے اور پاکستان بڑی زبردست لنگ لڑ رہا ہے، حقیقتاً لڑ رہا ہے۔ ہم نے پاکستان کے اندر بڑی حد تک دہشت گردوں کا خاتمہ کر دیا۔ میری حسرت ہے کہ ہمارا انٹیلیجنس بیورو کسی دن کرپشن پہ ہاتھ ڈالے، کیونکہ انٹیلیجنس آئی بی جو ہے بڑے زبردست آفیسر ہیں، ایف آئی اے آئی بی جو منسٹری انٹیریئر کے اندر آتے ہیں بڑے زبردست آفیسر ہیں، لیکن ایک عام امپریشن یہ ہوتا ہے کہ یہ پولیٹیکل پاکستان کی جو سیاست رہی ہے ہمیشہ، سیاست اور جمہوریت اور آمریت، اس میں یہ پولیٹیکل تو ذرا ایف آئی اے تھوڑا سا آگے ہو، اور زبردست آفیسرز ہیں، کڑاکیدار آفیسرز ہیں کہ نیب پنجاب نے اورنج لائن منصوبے پہ 5 ڈائریکٹرز کو گرفتار کیا 80 کروڑ روپے کی کرپشن کا الزام ہے ان پہ۔ اب اورنج لائن آگئی بیچ میں۔ اب دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ ابھی میری بڑی کسی ذمہ دار شخصیت سے بات ہو رہی تھی، بہت ذمہ دار شخصیت سندھ کی، جو سندھ کے معاملات کو دیں، ان سے میری بات ہو رہی تھی، تو میں نے کہا جی، ان سے پوچھا، بڑا انہوں نے ایک زبردست قسم کا جملہ انہوں نے ادا کیا، میں نے کہا جی اگلا نمبر کس کا ہے؟ تو مجھے کہنا کہ ڈاکٹر صاحب بہت سارے نمبر ڈائل کیے ہوئے، ایک ہی وقت میں جو نمبر لگ گیا وہ نمبر ہے۔ تو بہت سارے ٹیلی فون لائنز پہ ٹک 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 نمبر ڈالا ہوا ہے، اور کسی کا نمبر جس وقت لگ گیا تو بس لگ گیا، اب انتظار کریں، لائنیں ڈائل ہیں ساری۔ تو اب یہ پنجاب سے شروع ہو گیا، اب یہ کے پی سے آپ کے پاس اطلاعات آئیں گی کہ کے پی کے اندر بہت سارے منتخب شخصیات اور سیاستدان، ان کے نام آئیں گے بیچ میں۔ بلوچستان میں پہلے شروع ہو چکا ہے، اسلم رئیسانی صاحب اور باقی لوگ سارے جو ہیں ان کے نام آ گئے۔ تو میرا خیال ہے، میں تو بڑا مطمئن ہوں، اب دہشت گردی آفتاب سلطان صاحب کہہ رہے ہیں اگلے 10 سال جاری رہے گی، تو آفتاب سلطان صاحب اللہ کرے کہ سکون ہو پاکستان میں، دہشت گردی تو پوری دنیا میں ہی جاری رہے گی، اور مشرق وسطیٰ کے حالات آپ دیکھ لیں، سرحدیں تبدیل ہو رہی ہیں، ملک ٹوٹ رہے ہیں، یمن کہاں گیا مجھے نہیں پتا، لیبیا کہاں گیا میں نہیں جانتا، اردن صرف اس لیے موجود ہے نقشے پہ کہ سعودی عرب اور اسرائیل کا بارڈر نہ، ورنہ اردن بھی کہیں فارغ ہو جاتا بیچ میں، شام ٹوٹ گیا، عراق کے بارڈرز کہاں ختم ہوتے ہیں، ترکی کے کہاں ختم ہوتے ہیں، تو اتنی خوفناک صورتحال میں ہم نے پاکستان کو بچانا ہے۔ تو انٹیلیجنس بیورو، آئی ایس آئی، ایم آئی سمیت باقی 26 ادارے اس پیج پر آ جائیں جس پیج پہ عوام ہے، اس وقت سارے کے سارے عوام کے پیج پہ آ جائیں۔ عوام نہ دہشت گردی چاہ رہے ہیں، نہ انتہا پسندی چاہ رہے ہیں، اور نہ ہی معاشی دہشت گرد چاہ رہے ہیں، وہ پولیٹیکل سسٹم چاہ رہے ہیں، ڈیموکریٹک سسٹم چاہ رہے ہیں جس میں کرپٹ غنڈے بدماش یہ نکل جائیں۔ اور پنجاب میں جس دن شروع ہو گیا، پنجاب میں جس دن یہ آپریشن شروع ہوا، رینجرز کی کا پہلا قدم پڑا، آپ کو ہر قلعدم جماعت کا بندہ نکلے گا ایک سیاسی جماعت کے ساتھ۔ یہ جو آج بیٹھ کے بڑے بڑے قصیدے اور تقریریں سنا رہے ہیں واشنگٹن اور لنڈن اور جرمنی اور ادھر ادھر فلاں مذہبی دہشت گردی، ان سب کے تانے بانے ایسے جڑیں گے ان کلدم تنظیموں کے ساتھ، ان کلدم تنظیموں کو تو یہ چندہ دیتے ہیں، ان کو پالتے ہیں ان کے تھرو، یعنی وہ عزیر بلوچ فنومینا، عزیر بلوچ سیکولر پارٹی سے اپنا لنک بتا رہے ہیں نا، اس کے سارے کلدم جماعتوں سے تعلق نکل رہے ہیں۔ یہ پنجاب میں صورتحال ہے، پنجاب میں ساری انتہا پسندی آپ کو نکلے گی سیکولرزم کے لبادے کے اندر، اور اس کے بعد وہ جو پراپر مذہبی ہمارے جو علماء ہیں وہ تو پیچھے ہٹے ہوئے ہیں اس پورے گن سے، جس میں دہشت گردی بھی ہے، جس میں ایک بندہ صبح یہ اس مسئلہ کا نام لے کے کرائے کا قاتل مار رہا ہے، شام کو ادھر سے مار رہا ہے، جو کراچی کا فینومینا۔ تو پنجاب میں تو بڑی بہت سنگین صورتحال نکلے گی، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کو پنجاب حکومت کس طرح برداشت کرے گی۔ اورنج لائن میں گرفتاریاں ہو گئی ہیں شروع، تو اب اس کو میاں صاحب کیسے لیں گے؟ میں نے کہا نا، میاں صاحب اس وقت وہ سوچ رہے ہیں
जो सोच उनकी उस गुफ्तगू में थी, जो गुफ्तगू मैंने थोड़ी देर पहले कल भी सुनाई थी, आज भी सुनाई थी, और कल भी उसका और मजेदार हिस्सा सुनाऊंगा। तो और ये सब उनकी जगह ठीक है, वो ये सब कहते हैं कि ये लोग जिम्मेदार हैं, ये लोग हमें लड़वाते हैं, हम पाक साफ हैं, और डगर पे हम डालेंगे सियासतदान, फौज को हम सही करेंगे, सियासतदान सही करेंगे। ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। अच्छा, अब मसला ये कि वो जो फौज है इस वक्त मैं आपको और बताऊं, एक जुमला करूं, इस फौज जो है, उस फौज के अंदर ये ना मुशर्रफ साहब की फौज है, ना ये फौज जवाहर साहब की फौज है, ना ये फौज जो है वो वहीद काकड़ है। ये वो फौज है जिसमें आप मिलेंगे ना, जिस बंदे से मिलते हैं ना, जिस जनरल से, वो पता चलता है कि उसने, उस जनरल ने पता नहीं कितना अरसा जो है वो वजीरिस्तान में और बलोचिस्तान में और इधर उधर, उसके फैमिली का कोई बंदा शहीद हुआ है या उसका करीबी दोस्त शहीद हुआ है। ये बिल्कुल स्टेट नहीं होते, बिल्कुल सीधे ये वो बैठे हुए लोग नहीं है कि ये जंगे लड़के ग्रूम हुए लोग हैं ना, नीचे से ग्रूम हुए पिछले 10-11 सालों में, जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं, जिन्होंने देखा है, जो तो ये मेरे ख्याल से अब वो उस चक्कर में आ नहीं रहे जहाँ पे ये होता है कि यार मेरा बंदा तो उसका बंदा, फलाना बंदा। ये अपनी जगह चल रहे हैं सीधा कि यार ऑपरेशन करो सीधा, और सियासत को अपनी जगह चलने दो, जमहूरियत अपनी जगह चले, लेकिन ये क्राइम और टेररिज्म और इकोनॉमी को संभालो, और उस पर तकलीफ हो रही है सारे हमारे पॉलिटिकल सियासतदानों को भी, और ब्यूरोक्रेट के पकड़े जा रहे हैं। आप देखें हर जगह ब्यूरोक्रेट भी निकल रहा है कि फलाना एमडी पकड़ा गया, फलाने को पकड़ लिया, फलाना सेक्रेटरी गया, तो ब्यूरोक्रेसी को भी बड़ी तकलीफ हो रही है। ठीक है डॉक्टर साहब, लास्ट कमेंट कर दीजिए। आज एक अजीम फातिमा सुरैया बजिया का, फातिमा सुरैया बजिया साहिबा के बारे में मैं क्या बताऊं, एक बहुत बड़ा, उनसे बड़ी मुलाकातें रही बजिया जी से, और उनके पूरे खानदान को, तमाम लोगों को, अनवर मकसूद साहब को, निगाह साहिबा को, सबको मेरी तरफ से, मतलब ये मुल्क का एक नुकसान है उनका जाना। और ये तो बहुत अच्छा हुआ कि सिंध में बहुत सारे पार्क और बहुत सारी जगहें, सड़कें वहाँ पे, जो मेरी आज से मेरे ख्याल से 2 साल पहले जब कराची में मैंने देखा था, गवर्नर सिंध वहाँ पे कर रहे थे, तो मौजूदा जो हुकूमत है पीपल्स पार्टी की, उसने भी किया होगा, लेकिन उनको बहुत सलाम। और ये बड़े निदा फाजली साहब का इंतकाल हुआ, मोहिउद्दीन नवाब साहब का इंतकाल हुआ, उससे पहले कमाल अहमद रिजवी साहब चले गए, और बेशुमार लोग चले गए, इश्तियाक अहमद चले गए जो बच्चों के लिए नॉवल लिखते थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ रहने के लिए आपका भी शुक्रिया, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आज के लिए इतना ही जी डॉक्टर साहब। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदोनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।